बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। हुकूमत यही कहेगी कि इमरान खान ख़त्म शुद, इमरान खान माजी का हिस्सा बन गए हैं और निज़ाम डिलीवर कर रहा है और निज़ाम को किसी किस्म का कोई ख़तरा मौजूद नहीं है। आपने देखा कल क्या हुआ। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर 7 तारीख को इलेक्शन हो रहे हैं और आज आप तारीख अगर देखें तो अब इलेक्शन की तारीख में आज 30 मई है, यानी एक हफ्ता रह गया है और अब तकरीबन इलेक्शन मुहिम खत्म होने वाली है। लेकिन कल हमने देखा कि जुनैद अकबर जो है उनको इस सिलसिले में सूबा बदर किया गया। अब लोग सवाल उठा रहे हैं कि क्या तहरीक इंसाफ के अंदर के ऊपर अपने मुल्क के अंदर ट्रैवल करने के ऊपर भी पाबंदी लग गई है? क्या एक सूबे से दूसरे सूबे में जाने के लिए भी उनको एनओसी चाहिए होगा? चलें, कल तो जीबी पुलिस ने किया जो कुछ किया। आज क्या हुआ? आज वो कहते हैं कि आपने गड़ा किसी और के लिए खोदना था, उसमें अपने लोग भी गिर जाते हैं। असद कैसर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, साबिक स्पीकर हैं, इमरान खान के करीबी तस्वुर किए जाते हैं, पुराने साथी इमरान खान के, उन्होंने आज गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन के लिए कैंपेन की सूरत के लिए वहां जाना था और उन्होंने इस्लामाबाद से आज फ्लाइट पकड़नी थी। तो हुआ क्या कि उनको फ्लाइट पर बजाय इसके कि जीबी पुलिस को जहमत दी जाती, तो कोशिश आज ये की गई कि असद कैसर को उस फ्लाइट के ऊपर ही सवार न होने दिया जाए, यानी उनको इस्लामाबाद से ही निकलने न दिया जाए। और उसके ऊपर हुआ क्या कि आज ये काम माशाल्लाह से जो पंजाब पुलिस है, जिसने खासकर 9 मई के बाद तो बहती गंगा में बहुत हाथ धोए हैं, अगर कभी जिंदगी में किसी को तहकीकात का मौका मिला तो मैं ये जरूर गुजारिश करना चाहता हूँ, सिर्फ पंजाब पुलिस के वो लोग जिन्होंने 9 मई के अंदर तफ्तीशी के तौर पे काम किया है, अगर उनके मुतालिक जो स्टोरीज हैं उनकी तहकीकात हो गई और चीजें खुल गई तो मेरा ख्याल है कि बहुत सारे हकायक जो है वो सामने आ जाएंगे। अब जरा असद कैसर साहब ने क्या खुद लिखा मैं वो बताता हूँ, फिर बाकी तफसीलात भी बताता हूँ। उन्होंने कहा जी, आज इलेक्शन कैंपेन के सिलसिले में इस्लामाबाद से स्कर्दू की फ्लाइट थी। पंजाब पुलिस ने इस्लामाबाद एयरपोर्ट में दाखिल नहीं होने दिया और एयरपोर्ट के दाखिली रास्ते बंद कर दिए और हमारे साथ आम आवाम को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। पंजाब पुलिस ने मुझे जहाज उड़ने तक जेरे हिरासत रखा। इस जाली हुकूमत के फस्तायत से अंदाजा लगाया जा सकता है कि गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन को हर हाल में मैनेज किया जा रहा है और अवाम को अपने वोट से महरूम किया जा रहा है। गिलगित बल्तिस्तान में सारी पार्टियां कैंपेन कर सकती हैं, लेकिन तहरीक इंसाफ को दीवार से लगाया जा रहा है और उनके लिए मुश्किलात पैदा की जा रही हैं। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हैं और मुझे यकीन है कि अवाम इस फस्तायत का डट कर मुकाबला करेगी और तहरीक इंसाफ का जो भी निशान हो, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम तहरीक इंसाफ को वोट देगी। यानी आज पंजाब पुलिस ने रास्ता बंद किया। रास्ता बंद करके मकसद था कि असद कैसर जहाज के ऊपर सवार ना हो जाएं। जब तक जहाज उड़ नहीं गया तब तक ये सिलसिला जारी रखा गया। अल्लाह के नेक बंदो, जब ये आपने किया होगा, कितने लोगों की इमरजेंसी फ्लाइट्स होंगी? क्या लोग जनाजों में शिरकत के लिए फ्लाइट्स नहीं पकड़ते? लोग तीमारदारी के लिए नहीं जाते अपनी फैमिली से? और उसके बाद ये सब कुछ करने के बाद उन्होंने मजीद लिखा असद कैसर साहब ने, अफसोस की बात यह है कि मुसाफिरों की परवाजें मिस हो गई और अवाम दुहाइयां दे रहे थे। इस मुल्क में अवाम का इस्तेसाल हो रहा है और ये हुकूमत अवाम को इंसान समझती नहीं है। अल्लाह बेनियाज बादशाह है और उसकी लाठी बेआवाज है। अब उसमें नजर आ रहा है पंजाब पुलिस के एहलकार हैं कि अंदाजा कीजिए ये कितने नालायक हैं, ये कितने बेरहम हैं, ये कितने बेहिस हैं। ये लोगों को किस तरह कीड़े मकोड़े समझते हैं कि भाई इस्लामाबाद एयरपोर्ट से पूरी दुनिया के लिए फ्लाइट जाती हैं, यानी एक असद कैसर की इस्लामाबाद से जीबी जाने वाली फ्लाइट को रोकने के लिए या डिस्टर्ब करने के लिए कितने लोगों के वीजा आपने, हो सकता है किसी का वीजा खत्म होने वाला हो। मतलब आप लोगों को खुदा का भी खौफ नहीं आता। चले, ये तो तहरीक इंसाफ वाले कहेंगे हमारे साथ जो हो रहा है सो हो रहा है। इसके ऊपर ख्वाजा साद रफीक साहब ने आज ट्वीट किया और कहा कि आज मुझे इंतखाबी मुहिम के जिमन में स्कर्दू जाना था। बर वक्त इस्लामाबाद एयरपोर्ट के बाहर पहुंचे तो देखा रावलपिंडी पुलिस ने एयरपोर्ट जाने वाली तमाम ट्रैफिक रोकी हुई है। अब इससे साबित हुआ कि खुद ख्वाजा साद रफीक साहब, जिनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है, वो ये बता रहे हैं कि रावलपिंडी पुलिस ने खुद जो है वो ट्रैफिक रोकी हुई थी। अब ट्रैफिक क्यों रोकी हुई थी वो हमें पहले पता चल गया। बस यार, कोशिश के बावजूद इस ट्रैफिक ब्लॉकेट की कोई माकूल वजह बयान नहीं की गई, ये ख्वाजा साद रफीक बता रहे हैं। एयर ब्लू ने भी दीदा दानिस्ता एयरपोर्ट के गेट पर ट्रैफिक की जबरी बंदिश के बावजूद फ्लाइट को वक्त से पहले क्लोज किया। यानी उनके मुताबिक जो एयर ब्लू की फ्लाइट जानी थी, अब जो टाइम से पहले उन्होंने भी क्लोज कर दिया। उनको कहा गया होगा जल्दी जल्दी उड़ाओ, बाहर निकलो, हमने नहीं जाने देना। स्कर्दू के लिए मुझ समेत 13 मुसाफिरों की फ्लाइट मिस हुई। यानी आपने असद कैसर साहब को रोकना था,
تو خواجہ سعد رفیق بتا رہے ہیں کہ ان سمیت 13 ایسے مسافر ہیں جنہوں نے جی بی جانا تھا. اگر یہ 13 مسافر جی بی والے ہیں، ذرا سوچئے، کوئی دبئی جا رہا ہوگا، کوئی کہیں جا رہا ہوگا کاروبار کے سلسلے میں، کسی اور اپنی بزنس میٹنگ کے سلسلے میں، جو بھی کسی کا کام ہے. یہ اس قسم بے رحم حکمران ہے اس ملک کے اندر، اور اس وقت جو فیصلہ ساز ہے ان کو کوئی احساس نہیں ہے کہ کسی کا ویزا ختم ہونے والا ہوگا، اس کا پوری فیملی ڈسٹرب ہو جائے گی، اس کا لائف ٹائم ہو جائے گا، لیکن ان کو صرف تحریک انصاف کو دیوار میں چننا ہے. اور تحریک انصاف کو دیوار میں چننے کے لیے کسی کا کتنا نقصان ہو، بھائی جن کو ملک کے نقصان سے فرق نہیں پڑتا، ان کو چند 100 لوگوں کے نقصان سے کیا فرق پڑے گا، چند 100 خاندانوں کے نقصان سے کیا فرق پڑے گا. اچھا، آگے خواجہ سعد رفیق لکھتے ہیں کہ ہمارے گرد سینکڑوں مسافر خواتین بچے بزرگ گرمی میں رل رہے تھے. مختلف فلائٹس کے بہت سے مسافروں کی فلائٹس مس ہوئیں، پروگرام خراب ہوئے، گھنٹوں کی خجل خواری کے بعد واپس لوٹ آئے ہیں. بے حسی اور نالائقی کی بھی کوئی حد ہوتی ہے. ازراہ کرم دہشت گردی کی اطلاع والی کہانی سنانے کی کوشش نہ کی جائے. آپ اندازہ کریں کہ خواجہ سعد رفیق جو مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں، وہ یہ مان رہے ہیں کہ بھائی ہمیں یہ نالائقی اور بے حسی ہے. تو مجھے بتائیے، میں ایک بات جو کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیے، یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں، یہ حکومتیں بھی آتی ہیں جاتی ہیں اور یہ سلسلے چلتے رہتے ہیں، لیکن آج جو آپ کر رہے ہیں کل آپ کو یہ بھگتنی پڑیں گی، پھر آپ روئیں گے. اس کے اوپر سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ کل جنید اکبر اور دیگر پارلیمنٹیرینز کی گرفتاری اور گلگت بلتستان سے صوبہ بدری، اور آج اسد کیسر صاحب کو گلگت کے لیے جہاز تک پہنچنے سے روکنے کے لیے اسلام آباد نے پنجاب پولیس کا سڑک کو بند کرنا، یہ نظام شرم کے تصور سے عاری ہو چکا ہے. تو آپ اندازہ اس بات سے لگائیں کہ اس وقت یہ کیا کر رہے ہیں. اور جنید اکبر صاحب نے کہا ایک اسد کیسر صاحب کو روکنے کے لیے آج ایئرپورٹ روڈ اس لیے بند کیا گیا تاکہ فلائٹ مس ہو سکے. ہم پی ٹی آئی کے ورکرز کا ایک ہی دکھ ہے کہ مد مقابل ملتے تو باظرف اور بہادر ملتے، مگر افسوس کہ ہمارا واسطہ کم ظرف، بے غیرت اور گرے ہوئے لوگوں سے. یہ بہت سخت الفاظ ہیں، اور سخت الفاظ سے اندازہ ہوتا ہے کہ ان کا غصہ اس وقت کتنا زیادہ ہے. اور سچی بات کیا ہے کہ یہ غیر ضروری چیزیں ہیں جس بنیاد کے اوپر کہہ رہے ہیں. جس کے بعد اسد کیسر صاحب نے پھر میڈیا سے گفتگو کی اور ان کا کہ میں الیکشن کمیشن اور چیئرمین الیکشن کمیشن سے مطالبہ کروں گا کہ یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ تمام پارٹیز کو لیول پلینگ فیلڈ اور برابر مواقع دیں تاکہ وہ عوام کو اپنا منشور بتائیں. اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو آپ کے عہدے پر بیٹھنے کا کوئی جواز نہیں ہے، آپ کو استعفیٰ دے دینا چاہیے. دیکھیے، تحریک انصاف کا اسد کیسر صاحب ذرا پارلیمنٹیرین ہیں، انہوں نے قانونی بات کی اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ دے دیں. سچی بات یہ ہے کہ تحریک انصاف کو اس وقت کوئی ٹوٹی پھوٹی ہوئی پلینگ فیلڈ بھی دینے کو تیار نہیں ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن یہ ذمہ داری پوری کرے. تو ان کی اطلاع کے لیے عرض یہ ہے کہ کل خالد خورشید کا الزام یہ تھا کہ انہیں کہا جاتا ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے کہ ایجنسی سے اپنے تعلقات جو ہے وہ بہتر کریں. اچھا، اب اندازہ کریں کہ جس پہ نون لیگ چیخ رہی ہو وہاں پہ عمران خان کبھی بھی یہ کہیں کہ جادو سر چڑھ کے نہیں بولا. یہ اور اس وقت ہے جب اتنے سال آپ نے سسٹم اپنے قابو میں رکھ کے آپ نے آئین تبدیل کر دیا، آئینی عدالتیں لگا دی، سب کچھ کر دیا، تو پھر بھائی اس کا ایک ہی حل ہے کہ عمران خان سے صلح کر لو. ایک خبر اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تحریک انصاف کے کچھ جو ناراض لوگ ہیں ان کے حوالے سے کہا گیا کہ جی وہ سوموار کو اجلاس کریں گے 27 کے حوالے سے. تو پھر خبر آئی کہ سہیل آفریدی نے پارلیمانی پارٹی کا اجلاس کل شام یعنی 31 مئی کو وزیر اعلیٰ ہاؤس میں طلب کر لیا ہے اور پی ٹی آئی کے تمام ارکان اسمبلی کو شرکت یقینی بنانے کے کہا گیا ہے. عمران خان کی رہائی، آئندہ کے لاہ عمل اور مالی سال کے بجٹ سے متعلق رائے لی جائے گی. تو اب ظاہر سہیل آفریدی ایکٹیو ہوئے ہوں گے کہ ان لوگوں کے گلے شکوے دور کیے جائیں، ان کے تحفظات جو ہے وہ دور کیے جائیں. پھر وہی یاسر حسین جو خبر لے کے آئے تھے ان کے مطابق اب وزیر اعلیٰ نے 31 مئی کو اجلاس طلب کر لیا ہے. تو ادھر جنہوں نے یکم جون کو 27 لوگوں نے اجلاس بلانا تھا انہوں نے بھی کل دوپہر کے اندر اپنا اجلاس بلا لیا ہے اور اس میں وہ فیصلہ کریں گے آیا ہم نے اس اجلاس میں جانا ہے کہ نہیں جانا. سچی بات یہ ہے کہ ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. تحریک انصاف اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ بلیک میل ہو یا ان سب کو پتا ہے کہ مینڈیٹ اور ووٹ کس کا. یہ اب تک کی اپڈیٹس ہے جناب. اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا کر لیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.